पाकिस्तान बनने के बाद, क़याम पाकिस्तान के बाद जो महाजरीन हमारे हिंदुस्तान से चल कर यहाँ पाकिस्तान में आए, उन्होंने बहुत सी दरख्वास्तें पूरे पाकिस्तान में से महाजरीन ने दे दी कि हम अपने ज़िला में, हम अपनी तहसील में, हम अपनी रियासतों में, अपने गाँव गोठों में जुलझना के, ताज़िया के, अलम के जुलूस निकालते थे और मुहर्रम मनाते थे। ये भी हम जहाँ जहाँ आबाद हुए हैं वहीं वहीं करेंगे। वो पाकिस्तान के जो दुश्मन थे क़याम पाकिस्तान के, वो भी आ गए, बल्कि इदारों पे काबिज़ हो गए। जो पाकिस्तान के हामी थे वो भी आ गए, लेकिन इस मसले में सब एक हो गए इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़ादारी के ख़िलाफ़। और इदारों के इजलास मुनक़्क़द हुए, वज़ारत दाखिला के, वज़ारत बहालियात के, मजहबी अमूर के, कि इनका क्या करना है। ये महाजिर इतनी दरख्वास्तें दे रहे हैं मुहर्रम मनाने के लिए, ताज़ियतारी मनाने के लिए, जुलूस निकालने के लिए। फिर दोस्तों पाकिस्तान के और पाकिस्तान के दुश्मनों, जो क़याम पाकिस्तान के मुखालिफ थे और जो क़याम पाकिस्तान के लिए कह रहे थे कि बन के रहेगा पाकिस्तान, लेके रहेंगे पाकिस्तान, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़ादारी के ख़िलाफ़ और जुलूस के ख़िलाफ़ एका किया। और सब ने मीटिंग में तय किया कि इनको इतने लंबे रूट दे दिए जाएँ, इतने लाइसेंस दे दिए जाएँ, सबील के तरह ऐलान कर दिया जाए, जिसको जुलूस लाइसेंस चाहिए वो ले ले, लाइसेंस बांट दिए जाएँ। इतने लंबे रूट दो कि ये थक जाए, ये मर जाए, ये रूट पूरा न कर सके। बंदे कम है, रूट लंबे में कर दो, दे दो उनको। उन्होंने समझा कि ये निभा नहीं सके। यही हुआ कि कराची जब खरादार के अंदर था, चार दौरे के अंदर, क़याम पाकिस्तान से पहले जुलूस अंदर से ही निकलते थे। बड़ा इमाम बड़ा, छोटा इमाम बड़ा, कला इमाम बड़ा, हुसैनिया ईरानिया खरादार में निकलता। लेकिन जब महाजरीन आए, उन्होंने मज़ार कायद जहाँ बना है इसके सामने निश्तर पार्क था, उन्होंने कहा मिलाद का जुलूस अगर हमारे मुखालिफ यहाँ से निकालते हैं, लोग उनको मुखालिफ समझते थे, लेकिन वो एक ही बात थी, मिलाद का जुलूस हो या मुहर्रम का जुलूस हो, हुजूर ने फरमा दिया था हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से हूँ। उसी अब्दुर्रब निश्तर के नाम से जो निश्तर पार्क था, वहीं से मिलादुन नबी का जुलूस निकलता था, वहीं से मुहर्रम की 10 मजालस होती हैं, वहीं से 8 मील लंबा जुलूस बरामद होके सदर से होता हुआ, इमाम जना से रोड से होता हुआ, खेतों खलिहानों से, तमाम पुराने बाज़ारों से होता हुआ, मीठादार खारादार से होता हुआ जाके हुसैनिया ईरानिया में इख्तिताम पजीर होता है। लाहौर का 9 मुहर्रम का जुलूस पांडो स्ट्रीट इस्लामपुर से निकल के खैमा सदात से वापस होता हुआ, ये लंबा तरीन उस ज़माने में जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया, ये रूट था। कई लोगों को मजंग से जुलूस का रूट दिया गया, करबला गाह में शाह तक। कई लोगों को पुरानी नारकली रसाला बाज़ार से ब्लाक सईदा तक, इस्लामपुरा तक जुलूस रूट दिया गया। कई लोगों को बादामी बाग से मोची दरवाजे तक, अंदरून शहर तक रूट दिया गया और वापस इख्तिताम उनका बादामी बाग पे होगा। कई लोगों को कम्हारपुरा, जिसे आप गाज़ियाबाद कहते हैं, वहाँ से लसन दिए गए। कई लोगों को अनारकली से करबला गाह में शाह तक ताज़िया का लाइसेंस दिया गया। लेकिन वक़्त के साथ साथ बंदे इतने नहीं थे, मातमी इतने नहीं थे, संगतों का रवाज नहीं था। बूढ़े आदमी खुद ही मातम करते थे, खुद ही गैस जलाते थे, खुद ही जुलूस के साथ चलते थे। रूट को पूरा करना मुश्किल था। हमारी होश में हमने देखा कि बहुत से ताज़गी अलम और रेड़ों पे रख के और टांगों पे रख के वो अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचाई जाती थी, बरामद किया जाता था। उस वक्त तक रौनक होती थी। आगे थोड़ी देर मातम हुआ, इमाम बरगाह के आगे या बाज़ार के आगे, फिर टांगे में रख कर जुलूस मंजिल मकसूद की तरफ पहुँचाया गया। मजंगों से अलम के जुलूस वो करबला गाह में शाह तक, अब भी चेलम का जो अलम का जुलूस है वो करबला गाह में शाह तक पीछे मजंग से टांगे में लाद के आता। अनारकली से बहुत से जुलूस जो आते थे। अनारकली से एक जुलूस सुबह निकलता था 10 मुहर्रम को, और वो करबला गाह शाह, ये जो थड़ा बना है जहाँ ताज़िए रखे जाते हैं, अलम नस्ब है,
یہ تھوڑا پہلے کربلا گامی شاہ قزلباش زلجنا کا جلوس نکالنے 10ویں کو تعزیہ آتا تھا پاکستان بننے کے بعد انارکلی سے. وہ تعزیہ بڑا پہلے کاغذوں کو بنتا تھا, وہ کئی منزلیں اس کی ہوتی تھی, اونچا ترین تعزیہ وہ اٹھا کر کربلا گامی شاہ میں لایا جاتا تھا. جب ان کو مکان قیمتی ہوا, ریٹ بڑھ گیا, تو وہ صاحب مکان مالک مکان جو تھا وہ مکان ہی بیچ گیا. پھر لائسنس تھا مکان کے لیے, اہل سنت برادران نے کہا جب مکان نہیں رہا تو جلوس کہاں. پھر وہ جو امام بارگاہ پنجتخت پاک کمارپور میں اب ہے, وہاں 11 محرم کو جلوس نکلتا تھا, وہ بھی کسی کے گھر سے. وہ گھر کی مطلب وہ گھر بیچ گیا, کئی کی حصے بڑھا کے کئی گنا زیادہ قیمت دے کے مومنین وہاں کے نے وہ اہل سنت برادران سے دوبارہ مکان خریدا, اسے اور زیادہ وسیع کر کے وہاں پہ مسجد امام بارگاہ قائم ہوا, اور اس سے 11 محرم کا جلوس نکل رہا ہے, لیکن انارکلی کا جلوس بند ہے. ڈاکٹر خان نے جو وزارت داخلہ کے وزیر تھے, انہوں نے لائسنس بڑے بادامی باغ میں جب وہ مکان مہنگا ہوا وہ بیچ گیا. جو جلوس موچی دروازہ سے آتا تھا, چونا منڈی سے ہو کے جاتا, 4 محرم کا ذوالجناح کا جلوس وہ ابھی تک نہیں نکلا, اس لیے کہ صاحب خانہ مکان بیچ کے. یہ ہمارے بختیاریوں کا امام بارگاہ جو ہے, جب اسلام پورہ کرشن نگر کمرشل ایریا ہوا, بہت سی عزاداری انہوں نے بند کر کے وہ بچے صاحب زمان میں لے گئے ہیں. وہاں پہ اللہ آباد چونا منڈی کا جو امام بارگاہ ہے, مولانا گلفام حسین ہاشمی یہاں پڑھتے تھے, شیرہ کی ماتمی, اس وقت شیرہ ماتمی تھا, وہ چونا منڈی کا وہ سنگتے جاتی تھی, وہاں پہ بہت بارونق عزاداری ہوتی تھی. لیکن وہ اعظم مارکیٹ میں آ گیا, کمرشل ہو گیا, وہ امام بارگاہ اختتام کو پہنچا, وہ ختم ہو گیا. لوگ مادیت کو ترجیح دیتے ہیں. مجاہد آباد رام گڑھ جسے کہتے ہیں, اس کا نام بعد میں مسلمانوں نے کہ ہمیں پاکستان کے بعد مجاہد آباد رکھا. یہاں جو امام بارگاہ شیخاں ہے, وہاں پہ ڈاکٹر خان نے ذوالجناح کے جلوس کا لائسنس دیا, لیکن لوگوں نے راستے میں روڈ پہ آگ جلا دی, بازار کے اندر شیشہ توڑ کے ڈال دیا, اور ہر کسی سڑکوں میں بیٹھ گئے کہ یہاں سے ذوالجناح نہیں گزرنے دیں گے, یہاں سے ماتمی جلوس نہیں گزرنے دیں گے. ڈاکٹر خان خود وہاں پہ آئے اور کہا کہ گورنمنٹ نے اجازت دی ہے, یہ خود چھوڑ جائیں گے, خود شیعہ چھوڑ دیں, خود ماتمی چھوڑ دیں تو چھوڑ دیں, لیکن اجازت دی گئی ہے. میں جب رام گڑھ میں گیا, مجاہد آباد بازار میں گیا, مجھے اس وقت کے زمانے کی بات بتائی گئی کہ ڈاکٹر خان نے ایک 2.5 سالہ بچے سے پوچھا کہ تم بتاؤ ذوالجناح گزرنا چاہیے یا نہیں گزرنا چاہیے. اس بچے نے نہ میں جواب دیا. تو ڈاکٹر خان نے ایک لائسنس کو, لاہور کا ایک ہی لائسنس ہے جو مجاہد آباد سے رام گڑھ سے کینسل ہوا, وہاں پہ ذوالجناح کا دوبارہ جلوس نہیں نکل سکا. سائیں خواجہ محمد حیدری کا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ امام بارگاہ چلا, یہ جو برج بنا ہے, پل بنا ہے, بہت سے مکانات کی زد میں آئے. جتنے لوگ جلوس کو روکنے والے تھے ان کے مکانات اس پہ آ گئے, وہ مکان ہی نہیں رہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اجڑ کے بسنا آتا ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں, پاکستان بننے کے بعد پھیری میرواہ سندھ کا علاقہ ہے, خیرپور کا, پھیری میرواہ لکمان کا علاقہ, وہاں پہ بہت بڑا فساد ہوا. عاشورہ محرم کا جلوس تھا, یہی لائسنس ڈاکٹر خان صاحب نے دیا تھا ان کو. یہ ڈاکٹر خان وزیر غفار خان کے بھائی تھے اور وزارت داخلہ کے وزیر تھے, انہوں نے دیا تھا. وہ ذوالجناح کا جب جلوس نکلا تو لائسنس تو نہیں روک سکے, طے کر دیا ہے, عورتوں بچوں نے آگے نکالی, جلوس نکالتے ہیں. لیکن 1963 میں افواہ پھیلا دی گئی کہ گھوڑے پہ جو چادر ڈالی گئی ہے, ذوالجناح پہ جو رنگ دار چادر ڈالی گئی ہے, یہ خون سنیوں کو ذبح کر کے اس چادر کو لگایا گیا. وہ چادر 120 لوگوں کو, عورتوں کو, بچوں کو, ماتمیوں کو, بوڑھوں کو شہید کیا گیا. میں سلام کرتا ہوں ٹھیری میرواہ کے ان لوگوں کو جنہوں نے اس قبرستان کو, وہ گمنام غریب آدمی تھے, گوٹھوں سے آئے تھے, کوئی ان کا نام لینا نہیں تھا, لیکن اس قبرستان کو شہدائے کربلا کا
नाम दिया गया, शोहदा का कब्रिस्तान, शोहदा का कब्रिस्तान। किसी और को वहाँ दफन नहीं होने दिया। गुमनाम लोगों की खूबसूरत 120 कब्रें बनाई और वहीं पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का और गाजी शहनशाह अब्बास सलमदार अलैहिस्सलाम का रोज़े तामीर किए गए। और बैनर हरमैन के लिए उतनी नाप के जितने करबला में थी वही रोज़े तामीर किए गए। उन शोहदा ने जिन्होंने कुर्बानियाँ दी थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए, फिर उनकी लाशों को पमाल किया गया। करबला में तो लाशों पे घोड़े दौड़ाए गए, यहाँ पे बैल दौड़ाए गए, लाशें नहर में ज़िबा करके डाली गई, सर काटे गए उनके शोहदा के जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पुरसा देने हो आए थे। मैं सिंध के लोगों को, ठेरी मीरवा के लोगों को फिर सैल्यूट पेश कर रहा हूँ। बड़े बाइज़्ज़त वो लोग हैं जिन्होंने कीमत डाल दी, बता दिया कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अज़ादार हैं। मैशर का रोज़ तो उनको बदला मिलना ही है, मिलना है। बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने बाबा शफ़ी मैशर सैयदुल मुरसलीन से तो उनकी सिफारिश करेंगी कि ये मेरे बेटे के अज़ादार थे। बेटा भी वो जो जन्नतों का सरदार है, लेकिन ठेरे मीरवा के लोगों ने, सिंध धरती के लोगों ने उनकी कीमत डाल दी। उसी साल लाहौर में फसाद हुआ 1963 में, या ठेरी मीरवा के लोग भी में भी 1963 में फसाद हुआ, लाहौर में भी 1963 में फसाद हुआ और वहाँ भी जुलूस ठेरी मीरवा में भी शान शौकत निकल रहा है। यहाँ से भी लाहौर का मरकज़ी जुलूस शान शौकत से निकल रहा है।